बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू उर्दू प्रोफेसर। इकबाल किसके इश्क का ये फैज़े आम है, रूमी फना हुआ और बिलाल हबशी को दमाम है। वो एक 28 बरस के नौजवान थे, रंग काला, होंठ मोटे मगर तवाना जिस्म के मालिक थे। वो गुलाम इब्ने गुलाम थे। वो सरदार थे ना सैयद, वो आज़ाद नहीं थे बल्कि नस्ल दर नस्ल गुलाम थे। वो अनपढ़ थे, आलम नहीं थे, लेकिन उनके तकवे का ये आलम था कि वो मक्का की गलियों में चलते फिरते तो उनके कदमों की आहट जन्नत तक सुनाई देती थी, जिन्हें आज इस्लामी तारीख मुअज़्ज़िन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के नाम से याद करती है। उनकी इज़्ज़त, एहतराम और मुकाम का ये आलम था कि 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत करने वाला अजीम हुक्मरान हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दूसरे सहाबा उनको सैयदना बिलाल कहकर पुकारा करते थे। तारीख़ इस्लाम में हज़रत बिलाल के जैसा कोई आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न कभी देखा गया और न सुना गया। मुल्क शाम के एक गांव के एक मट्टी के बने हुए छोटे से घर में ये अजीम सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात महवे ख्वाब थे। दूसरे दिन सुबह फौरन उठने के बाद उनकी तबीयत बेहद बेचैन और बेकरार थी। वो गहरी सोच में डूबे हुए थे। आखिर वो ख्वाब क्या था, उस ख्वाब का पस मंजर कैसा था जिसने हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को इतना ज़्यादा बेकरार और बेचैन कर दिया, और अजवा ऐसी छोटी और खुश्क खजूर को इस अजीम मर्द कलंदर आशिक़ सादक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत की वजह से इज्जत, बरकत और खजूरों की सरदारी मिली। आगे वीडियो में ये दोनों रूहानी वाक़यात आपकी समातों की नज़र किए जाएंगे। दोस्तों, ये वीडियो एक मुकम्मल स्टडी और रिसर्च के बाद तैयार की गई है, तो वीडियो के बारे में कोई भी सवाल या आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वतन हबशा था। आपके वालिद का नाम रबा था, आपकी वालदा का नाम हमामा था। आपके वालिदैन भी गुलाम थे, यानी गुलामी हज़रत बिलाल के ख़ानदान में नस्ल दर नस्ल से चली आ रही थी। हज़रत बिलाल गुलामों की मंडी में बिकते हुए मक्का की गुलामों की मंडी में पहुँचे। उस दौर में गुलामों की कदर और इज्जत भेड़, बकरी, ऊँट या गाय से भी कम हुआ करती थी। एक गुलाम जब बिकता था तो मौत ही उसे आज़ाद करवा सकती थी। गुलाम को अपने आका का हर काम करना और उसकी अताअत करना होती थी। मक्का का ये दौरे जाहलियत अपने पूरे उरूज पर था। गुलामों की इस मंडी से हज़रत बिलाल को मक्का के एक जालिम सरदार उमैया बिन खल्फ ने खरीद लिया। उमैया बिन खल्फ बुत परस्त था और इस्लाम का सख्त तरीन दुश्मन था। जब उसे पता चला कि हज़रत बिलाल कलमा हक पढ़ चुके हैं तो उसने गुस्से से कहा कि ए बिलाल, मैं तेरा आका हूँ और तुझे हुक्म देता हूँ कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ दे और कलमा हक कहना बंद कर दे, वरना मैं तुम्हें सख्त तकलीफें दूंगा। लेकिन हज़रत बिलाल ने इनकार कर दिया। उमैया बिन खल्फ ने सख्त गर्मी में दोपहर के वक्त तपती हुई रेत पर आपको लिटाकर आपके ऊपर एक वजनी पत्थर रख दिया, मगर वो इस हालत में भी बाआवाज़े बुलंद अहद अहद कहते रहे। उमैया बिन खल्फ ने आपको शरीर लड़कों के हवाले कर दिया। वो आपके गले में रस्सी डालकर मक्का की गलियों में घुमाते फिरते, लेकिन हज़रत बिलाल ने ना ही दीने इस्लाम छोड़ा और ना ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ा। आखिर एक दिन इस गमज़दा दुखी गुलाम की किस्मत जाग उठी। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उमैया बिन खल्फ को भारी रकम देकर आपको आज़ाद करवा लिया। इसके बाद हज़रत बिलाल के शब रोज़ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया में गुजरने लगे। पहली दफ़ा हज़रत बिलाल को इस गुलामी पर फख्र महसूस हो रहा था। अजवा खजूर को खजूरों की सरदारी कैसे मिली? वो मक्का के खजूरों के बागात की झाड़ जनकार से इकट्ठी की हुई खजूरें जोली में लिए हुए मक्का के बाजार में बैठे थे। ये खजूरें बाकी खजूरों की निस्बत थोड़ी सख्त थीं, जायके में भी दूसरी खजूरों की तरह ना थीं और साइज में भी छोटी थीं। वो काफ़ी देर से इन खजूरों को बेचने की गरज से बैठे हुए थे, मगर इन खजूरों को कोई भी खरीद नहीं रहा था। बाजार में किसी ने कहा कि ए बिलाल, ये खजूरें भी तेरी तरह काली और खुश्क हैं, इनको भला कौन खरीदेगा? ये सुनकर हज़रत बिलाल रोने लगे तो अचानक से बहारों का काफिला इधर से गुजरा। वो आ गए जो रोने वालों को सीने से लगा लेते हैं। ये थे नबी मेहरबान मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया, ए बिलाल क्यों रो रहे हो?
تو حضرت بلال نے سارا ماجرا سنا دیا اور کہا کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کافی دیر سے اس بازار میں بیٹھا ہوا ہوں، لیکن ان کھجوروں کو کوئی نہیں خرید رہا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بازار میں لوگوں کو مخاطب ہو کر کہا، اے لوگو، یہ کھجور عجوہ ہے، یہ تمام کھجوروں کی سردار ہے، اس میں دل کے امراض کے لیے شفا ہے، یہ فالج کے لیے شفا ہے۔ اور مزید فرمایا کہ جو کوئی بھی اسے کھائے گا وہ سحر جادو ٹونا سے بچا رہے گا۔ اس کے بعد اس بازار کا منظر اچانک بدل گیا۔ وہ کھجوریں اور حضرت بلال جن کی طرف کوئی دیکھ نہیں رہا تھا، لوگ حضرت بلال کی منتیں کرنے لگے، یہ کھجوریں ہمیں دے دو۔ لوگ حضرت بلال کی طرف بھاگنے لگے اور تھوڑے ہی وقت میں حضرت بلال کی ساری کھجوریں بک گئیں، اور یوں ان کالی چھوٹی خشک کھجوروں کو حضرت بلال کی وجہ سے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت کی وجہ سے کھجوروں کی سرداری مل گئی۔ اور آج 1400 سال گزر جانے کے بعد بھی عجوہ کھجور سب کھجوروں کی سردار ہے، اور آج بھی عجوہ کھجور مکہ کی مہنگی ترین کھجوروں میں سے ایک ہے۔ حضرت بلال کا خواب۔ ظہر کی نماز کا وقت تھا، 12 ربیع الاول 7 جون 633 عیسوی 11 ہجری۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال مبارک ہوا تو ظہر کی اذان کے لیے حضرت بلال چھت پر چڑھے۔ جب اشہد ان محمد الرسول اللہ تک پہنچے تو روتے روتے آواز بند ہو گئی اور اذان پوری نہ کر سکے، اور زارو قطار رونے لگے۔ اہل مدینہ بھی رونے لگے۔ حضرت بلال نے روتے ہوئے کہا کہ آج کے بعد میں اذان نہیں کہوں گا، کیونکہ میں جب بھی اذان دیا کرتا تھا تو چہرہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری آنکھوں کے سامنے ہوا کرتا تھا، لیکن اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وصال فرما چکے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین مبارک کے بعد حضرت بلال نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے اجازت لے کر مدینہ چھوڑ دیا اور جہاد کرنے کی غرض سے ملک شام کی طرف چلے گئے۔ 6 مہینے تک مدینے واپس نہ آئے۔ 1 لاکھ صحابہ کرام نکلے ہوئے تھے جہاد کرنے کے لیے، لیکن خواب صرف حضرت بلال کو ہی آیا۔ ایک رات حضرت بلال کے خواب میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا، اے بلال، یہ کیسی بے وفائی ہے، تم نے تو ہم سے ملنا ہی چھوڑ دیا۔ بس پھر صبح اٹھتے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ مبارک کانوں میں گونج رہے تھے۔ دل بے چین اور بے قرار تھا کہ میں کون ہوتا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہ ملنے والا، میری کیا اوقات۔ آنکھوں میں آنسو، دل میں بے چینی، یہی تھا کہ اڑ کے مدینے پہنچ جاؤں۔ آپ نے 7 دن لگاتار دن رات سفر کیا اور ان کو یہ یاد ہی نہ رہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال مبارک ہو چکا ہے۔ وہ خواب حضرت بلال کے دل و دماغ پر اس قدر حاوی تھا، مدینے میں داخل ہوتے ہی نعرہ مارنے لگے، یا رسول اللہ میں آ گیا، یا رسول اللہ میں آ گیا۔ دیوانوں کی طرح گلیوں میں پکارنے لگے، یا رسول اللہ آپ کدھر ہیں، آپ کا بلال آپ سے ملنے آیا ہے۔ لیکن حضرت بلال کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں بھی نظر نہ آئے۔ پھر حضرت بلال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک سے لپٹ کر زارو قطار رونے لگے اور کہہ رہے تھے، اے اللہ کے رسول، اداس تو میں آپ سے ہوں، میں آپ سے ملنے آیا ہوں۔ یہ کہتے کہتے آپ بے ہوش ہو گئے اور کافی دیر بعد دوبارہ ہوش میں واپس آئے۔ ویڈیو کے آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اس عظیم عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک پر اپنی کروڑوں رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، آمین۔ دوستو، یہ ویڈیو اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔